अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम शकीला है। मेरा एक सवाल है। हाँ हाँ। अल्लाह ताला हर एक की तकदीर पैदा होने के साथ साथ लिख देता है। वो कैसे जिएगा, वो अच्छा बनेगा या बुरा, तकदीर में लिख देता है। अब ऐसी हालत में हम अपनी जरूरतों के लिए अल्लाह से दुआ मांगते हैं ताकि हमारी जो भी जरूरतें हैं वो पूरी हो जाएं। अल्लाह ने खुद कुरान में दुआ मांगने को कहा है। इसके बावजूद कुछ लोग पूछते हैं कि दुआ क्यों मांगे, ऐसा सवाल करते हैं। इसका हम क्या जवाब दें, आप जरा तफसील से बताइए। हाँ ठीक है, ये एक बहुत ही अहम सवाल है। यानी तकदीर। मजहब इस्लाम ये कहता है कि तकदीर पर भरोसा करो। तकदीर पर किस तरह भरोसा करना चाहिए? हमारे साथ क्या होगा ये अल्लाह लिख देता है। हम कब तक दुनिया में जिंदा रहेंगे ये भी अल्लाह लिख दिया करता है। हम कब तक सेहतमंद रहेंगे, हमें क्या बीमारियां आएंगी, कहाँ कहाँ हम इलाज करेंगे, क्या खाएं क्या पिएंगे, सारा कुछ, किससे हमारी शादी होगी, कितने बच्चे हम पैदा करेंगे, ये सारी बातें जो हैं तयशुदा होती हैं। अल्लाह इसका फैसला कर चुका होता है। और बस इतना ही नहीं फैसला किया जाता है, बल्कि कोई अच्छा होगा या बुरा होगा, सब कुछ दुनियावी सहूलियात और मौके ही नहीं, बल्कि अगर कोई नमाजी परहेजगार है तो ये अल्लाह पहले ही लिख चुका होता है। वैसे ही कोई जन्नती तो जन्नती, दोजखी तो दोजखी, ये सारा सब कुछ अल्लाह ताला रिकॉर्ड बनाकर रख देता है। इससे मुताल्लिक बहुत सारे कुरान में और हदीस में हवाले देखे जा सकते हैं, इस हद तक के वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह, अल्लाह जो नहीं चाहता वो तुम सोच भी नहीं सकते। अगर तुम कुछ सोचते हो तो अल्लाह सोच चुका होता है कि तुम ऐसा सोचोगे। मसलन तुम कुछ इरादा करते हो, उसे पूरा करते हो या नहीं और बात है। दिल में इरादा करते हो कि किसको मारेंगे, अल्लाह सोच चुका होगा कि तुम किसको मारने का इरादा करोगे। समझ में आया? अगर हम कुछ सोचते हैं तो हमारी सोच का इल्म हमसे पहले अल्लाह को होता है, अल्लाह ही को होता है, वही इल्म है। पता चला कि अगर अल्लाह ना चाहे तो हम कुछ भी चाह नहीं सकते। ये सब हमारे मजहब में पहले ही बता दिया गया है। अगर हम दूसरी तरफ गौर करें तो जैसे तकदीर कोई है ही नहीं, हम जैसे मुकद्दर मानते हैं, जैसे तकदीर में जो लिखा है वही हुआ करता है, इसका सबूत कुरान में है। दूसरी जानिब अगर आप गौर करें, तकदीर को रद्द करने वाले हवाले भी हमें मिलते हैं। ये कैसे हवाले हैं? जैसे कि यहाँ मोहतरमा ने कहा, हम अल्लाह से दुआ मांगते हैं, अल्लाह से दौलत की दुआ मांगते हैं। अगर खुदा ने लिख दिया है तो हम अमीर बनेंगे, जरूर बनेंगे, हम दुआ मांगे या ना मांगे। अल्लाह ने जब लिख ही दिया है हमें दौलत मिलेगी तो जरूर मिलेगी। अगर अल्लाह ने लिख दिया कि हम दौलतमंद नहीं बनेंगे तो फिर हम 1000 कोशिश करें कुछ ना होगा, दौलत कभी ना मिलेगी। अल्लाह ने अगर लिख दिया है कि हम हमेशा गरीब ही रहेंगे तो फिर क्या होगा? क्या हम दुआ मांगने से दौलतमंद बन सकते हैं? हरगिज नहीं। तकदीर ही अगर हो तो हमारी तकदीर में अगर अल्लाह ने लिख दिया कि हमारा यही हाल होगा तो हम दुआ किस लिए मांगे? दुआ मांगने की जरूरत नहीं। ये भी सवाल उठाया जा सकता है। इसके अलावा और भी चंद सवालात उठाए जा सकते हैं। कैसे सवालात? हमारे मजहब में तकदीर एक मसला है, मगर देखिए, अच्छाई को बढ़ावा देना चाहिए, बुराई को रोकना चाहिए। क्यों ऐसा करें? जो बुराई लिखी जा चुकी है बुराई तो हो रही है, और जो अच्छाई करने वाला है जरूर करेगा। तुम क्यों दखल देते हो? जिसके मुकद्दर में नमाज पढ़ना लिखा हो वो जरूर पढ़ेगा, जिसके बारे में अल्लाह ने लिख दिया कि नमाज नहीं पढ़ेगा वो नहीं पढ़ेगा। तुम क्यों खामोखा अपना वक्त बर्बाद करते हो? वो जैसा लिखा जा चुका है वैसे ही तो चलेगा। इस तरह हम सवाल जवाब का प्रोग्राम क्यों चलाएं? आपको जानना मुकद्दर में है तो जान लेंगे, नहीं समझ पाना हो तो नहीं जान पाएंगे। तो फिर क्यों हम यहाँ आए, तुम सबको बुलाएं और बहस मुबाहिसा कर बैठे हैं? अगर मुकद्दर में है तो ये हुक्म अल्लाह नहीं देगा। यानी अगर सब कुछ तकदीर के मुताबिक हो रहा हो तो अच्छाई को उभारो, बुराई को रोको, जान कुर्बान करो, जंगो जदाल करो, बुराइयों को खत्म करो। हम क्यों करें? बुराइयों को खत्म होना हो तो हो जाएंगे, ना होनी हो तो नहीं होंगी। खामोखा क्यों किसी से जंगो जदल करें? मगर देखिए अल्लाह क्या फरमाता है, जंग का हुक्म देता है, बुराइयों को रोकने की ताकीद करता है। इन बातों को देखते हैं तो हमें क्या पता चलता है? ये तकदीर जैसी कोई शय गालिबन नहीं है, यूं भी सोचेंगे। इसके अलावा किसी को जन्नत या दोजख में दाखिल करने पर भी सवाल उठेगा। किसी को अल्लाह दोजख में डालता है, सवाल करता है कि क्यों नमाज नहीं पढ़ी, तूने ही तो लिख दिया था। हम यही तो अल्लाह से कहेंगे। दोजख में डालते हुए अल्लाह क्या पूछता है? क्यों नमाज नहीं अदा की, क्यों रोजा नहीं रखा? अल्लाह पूछता है। तूने लिख दिया कि रोजा नहीं रखूंगा, फिर क्यों पूछता है? देखिए अल्लाह से क्या कहा जाता है, तूने ही लिख दिया था मैं रोजा नहीं रखूंगा, इसीलिए तो मैं रोजा नहीं रखा। जब तूने पैदा किया तभी लिख दिया होता। तूने लिख दिया होता कि रोजा रखेगा, नमाज पढ़ेगा तो जरूर पढ़ता। तूने जब ये नहीं लिखा, सब कुछ तू करता है और फिर मुझे क्यों दोजख में डालता है? ये कहाँ का इंसाफ है? यूं भी पूछा जा सकता है। ऐसे कई सवाल हैं। मिसाल के तौर पर मैंने 2-4 बयान किए हैं, कई सवाल उठाए जा सकते हैं।
جیسے اگر تقدیر کو مان لیتے ہیں تو جنت اور دوزخ کا کوئی معنی ہی نہیں ہوگا، اسی طرح سے برائی اور اچھائی بے معنی ہو جائیں گے، اور پھر ہماری عبادتوں دعاؤں کا کوئی معنی نہیں۔ یہ سب سوال آتے ہیں۔ اب دیکھیے، دونوں بھی عام طرفین ہیں، دونوں کا مذہب میں جواز ہے۔ اس پر بھروسہ کریں تو اس پر ایمان نہ رہے گا، اس پر ہم یقین لائیں تو اس کا بھروسہ بے معنی۔ متضاد جو نہیں ہیں ان پر بھروسہ کر سکتے ہیں، مسئلے جو متضاد ہیں ایک دوسرے کی ضد ہیں، ایسی دو باتوں پر کوئی بھروسہ نہیں کر سکتا۔ ایک کا یقین کریں تو دوسری ہاتھ سے نکل جائے گی، دوسرے کا بھروسہ کریں تو پہلی بات بے معنی، اسے مان لیتے ہیں تو اسے نہیں مان سکتے۔ اس حالت میں ہی تقدیر کا مسئلہ اٹکا ہوا ہے، اس میں واقعی الجھن ہے، سمجھ کو الجھانے والی بات ہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اب جو سوال پوچھا گیا، تب بھی ایسا ہی سوال اٹھایا گیا تھا صحابہ کرام نے، ایسا ہی بالکل سیم ٹاپک، اسی تقدیر سے متعلق مسئلے پر ہی صحابہ کرام میں مباحثہ ہوتا کہ نہیں، جو بھی ہوتا ہے تقدیر کے مطابق ہوتا ہے، اعمال ہی فیصلہ کریں گے۔ اس طرح سے مختلف مباحثے ہوا کرتے، حوالے میں یہ طرف والے بھی آیت پیش کرتے، وہ بھی آیت پیش کرتے، آیت سے آیت کا ٹکراؤ کراتے ہوئے بڑے زور شور سے صحابہ کرام کے مابین جھگڑا ہو رہا ہے۔ اس وقت رسول اللہ تشریف لے آتے ہیں، آپ کا روئے مبارک پھولا ہوا انار کے دانوں کی طرح سرخ پھولا ہوا تھا، بالکل سرخ، اور غصے سے فرمایا، وہ جو تم سے پہلے گزر چکے کیوں غارت ہوئے جانتے ہو؟ تقدیر سے متعلق مباحثے کرتے تھے، اسی سے وہ نابود ہو گئے، لہذا تمہیں کیا نہیں کرنا چاہیے؟ تقدیر کو ہرگز بحث کا موضوع نہیں بنانا چاہیے، یہ حضور اکرم کی تاکید تھی۔ دوسرا یہ کہ اسلام کے ہر ایک مسئلے کے اندر ایک لاجک ضرور ہے، اس کے حل کرنے کا ایک فلسفیانہ طریقہ بھی ہے۔ جو بھی سوال عقلی دلائل پر کیا جاتا ہو اس کی صفائی پیش کی جا سکتی ہے، کشفی بخت طور پر جواب مل سکتا ہے، لیکن اس تضاد کو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہیں، اسی لیے وہ مسئلے سے چشم پوشی کرتے ہوئے کترانے کا اندازہ اختیار نہیں کرتے، بلکہ فرماتے ہیں اس تضاد کو رہنے دو اور ایمان لے آؤ۔ یہ فرماتے ہوئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تقدیر پر ایمان لانے کی تاکید کی ہے، تو ہمیں اس متضاد مسئلے پر تفصیل کے ساتھ یہاں پر نہ میں بحث کر سکتا ہوں، یعنی جو اللہ کے رسول نے واضح نہیں کیا اس کی وضاحت مجھ سے پوچھیں یا کسی بڑے عالم سے پوچھیں، کسی سے بھی اس کی وضاحت ہرگز نہیں ہو سکتی۔ لیکن ایک بات ہے، اتنا تو ہم ضرور کہہ سکتے ہیں، وہ یہ ہم کو اللہ نے تھوڑی ہی عقل دے رکھی ہے، ہر مسئلے کی فلسفیانہ وضاحت کے لیے ہم کو اتنی زیادہ عقل نہیں ہے۔ ہم اپنی زندگی کے بہت سارے معاملات میں اپنی عقل کی طاقت پر رکھ چھوڑتے ہیں، جان بوجھ کر زندگی کے بہت سارے معاملات سے گزرتے جا رہے ہیں، عقل کا ہمارے اکثر معاملات سے مطابقت ہی نہیں ہوتی۔ مثلا ہماری گود میں ہمارا بچہ ہوتا ہے، پیشاب کر دیتا ہے، کیا اسے چانٹا مار دیں گے؟ غصہ تو آتا ہے، مارنا تو چاہیے نا، کیوں نہیں مارتے؟ لاجک کیا ہے؟ ڈانٹنا ہی لاجک ہے۔ بچے کی اس حرکت پر کیا ہم اسے ڈانٹتے مارتے ہیں؟ پاک صاف کپڑے پہنے ہوئے بچے کو گود میں لیے ہوئے ہیں، وہ ہمارے کپڑے گندے کر دیتا ہے، ہم کیا کرتے ہیں؟ ارے یہ دیکھو تو، ہنستے ہوئے بیوی سے، دیکھو تو نئے کپڑے گندے کر دیا، یہ بولتے ہوئے ہم ہنستے بھی ہیں۔ کیوں ہمیں غصہ نہیں آتا؟ لاجک کیا ہے؟ ایسے حالات میں لاجک کیا ہونی چاہیے؟ فوری طور پر ہمارا رد عمل ہونا چاہیے، ہاتھ اٹھ جانا چاہیے، ڈرانا چاہیے، بدماشو۔ کیا کوئی ایسا کرتے ہیں؟ نہیں، کبھی نہیں۔ کیوں؟ یہ جو ہے انسانی فطرت ہے، یہاں لاجک کام نہیں کرتی، نہ عقل کام کرتی ہے، نہ کچھ۔ ہم اتنا کرتے ہیں، ہماری اپنی عقل کو یہ کونے میں بٹھاتے ہوئے آخر اپنا ہی تو بچہ ہے، ایک طرح کا ایڈجسٹمنٹ کر لیتے ہیں۔ کیوں، میں نے صحیح کہا نا؟ بتائیے، اس طرح کی ہماری زندگی کے بہت سارے معاملوں میں یہی تو کرتے ہیں، ہماری عقل کو کام میں نہیں لانے والے قسمت کے معاملوں میں ہم ایڈجسٹ کرتے چلے جاتے ہیں۔ چند معاملے اللہ کی جانب سے حاصل ہوتے ہیں، ایسے معاملوں میں کیا کرنا چاہیے؟ یہ بھروسہ کر لینا چاہیے کہ یہ معاملے ایسے ہی ہیں، لیکن ایسا بھروسہ کر لینے سے ایک اور بات بھی غور کرنے کی ہے، اگر تقدیر پر ہم بھروسہ کر لیتے ہیں، ہمارا یہ بھروسہ بھی اڑچن ڈالتا ہے۔ اگر تقدیر پر بھروسہ نہ کریں تب بھی اڑچن ہوتی ہے۔ تقدیر کو مانتے ہیں تو ہم محنت کیوں کریں، ہم کیوں عمل کریں؟ عبادت اللہ نے لکھ دی ہے تو نماز پڑھ لیتے، ورنہ کیا یہ سب پوچھ تاچھ یوں ہی سوچ لیتے؟ ہم اگر ایسا سوچیں تو ہی تقدیر جو ہے لگتا ہے ٹھیک بھی نہیں ہے۔ تقدیر کا جو بھروسہ کانسیپٹ ہے برابر نہیں، ہمارا عمل کرنا ہی ٹھیک ہے۔ تقدیر کا لکھ دینا ہمیں مشین بنا دیتا ہے، چابی دینے سے مشین چلے تو کیا اس مشین کو عقل کی ضرورت ہے؟ ہم چابی دیتے ہیں تو دوڑتی ہے، ویسے ہی اللہ چابی دیتا ہے تو ہم کام کرتے ہیں، وہ کیسے چابی گھماتا ہے ویسے ہی تو چلیں گے، ویسا ہی کریں گے۔ ہم یوں سوچنے لگے، یہ ایک بحث ہوئی۔ اگر ایسا نہیں، سمجھ لیتے ہیں کہ تقدیر کوئی شے ہی نہیں،
تب بھی کیا ہمیں مطابقت کا جواب ملتا ہے؟ دونوں میں مطابقت اگر ہوتی ہے تو مطلب یہ نکلتا ہے کہ عقل کام نہیں کرتی. رکھ لیتے ہیں کہ تقدیر ہے ہی نہیں، تو کیا نتیجہ نکلا؟ ہمارا فیصلہ ہم ہی کو کرنا ہے. سمجھ میں آیا؟ اب ہم یہاں بیٹھے جو سوچتے ہیں وہ ہم ہی سوچتے ہیں. اس سوچ میں اللہ کی کوئی رضا نہیں. آپ کو امیر بننا ہو تو اپنی ہی محنت سے امیر بننا ہے. اللہ کی رضا سے آپ امیر نہیں بنیں گے. اگر آپ ایسا سوچیں گے، دیکھیے اللہ وہی ہو سکتا ہے جو ہر زمانے پر قادر ہے. اللہ کی قدرت کیسی ہونی چاہیے؟ اب کا حال بھی جانتا ہو، 100 سال پہلے کا حال بھی جانتا ہو، 1,00,000 سال بعد کیا ہونے والا ہے وہ بھی جانتا ہو. وہی اللہ ہے. اگر اللہ تعالیٰ جو ہو چکا وہی جانتا ہو، جو ہونے والا ہو نہیں جانتا ہو، تو کیا وہ اللہ ہے؟ اللہ کے بارے میں اگر ہم یہ کہیں کہ جو ہو چکا ہے وہی اسے پتا ہے، جو ہونے والا ہے اسے اس کا علم نہیں ہے، تو کیا مطلب ہوا؟ خدائی صفات پر حرف آتا ہے. خدا کی ضرورت نہیں ہے. لیکن تقدیر سے انکار اگر کرتے ہیں، اللہ لا علم ہو جاتا ہے. کیسے؟ یہاں جو میں بیٹھا ہوا ہوں یہ بات کل ہی اللہ جانتا ہو تو وہ جاننے والا سمجھا جائے گا. اگر اسے بے خبر جانے تو کیا مطلب نکلتا ہے؟ ذرا سوچ کر دیکھیے کہ مطلب اس کا کیا نکلتا ہے. یعنی تقدیر نہیں ہے؟ بالکل نہیں. لیکن یہ بات ہوتی ہے اللہ کچھ نہیں جانتا. اللہ کیسا ہونا چاہیے؟ سب کچھ جاننے والا ہی اللہ ہے. اگر یہ سمجھیں کہ اللہ جانتا ہے تو یہاں جو ہو رہا ہے اس کا علم اسے تھا. یہاں جو میں بیٹھا ہوا ہوں وہ اللہ بخوبی جانتا تھا، اسی لیے یہاں بیٹھا ہوں. اللہ جو جانتا ہے وہی تو ہونا چاہیے، ورنہ اللہ کے خبیر ہونے کا کانسیپٹ ہی تتر بتر ہو جائے گا. کس لیے؟ تقدیر کو اگر آپ نہ مانیں گے تو اللہ کچھ نہیں جانتا. جو ہوتا ہے وہ تو صرف بیٹھا تماشا دیکھتا رہتا ہے، جو چلتا ہے وہ جان لیتا ہے. اگر ایسا سمجھے اللہ کو قدرت اور پاور سے بری کرنا ہے، اتنا سا اللہ ہو جاتا ہے. دونوں باتیں غلط بن جاتی ہیں. تقدیر کو مان لیں تو اس میں بھی ایک طرح کی خامی ہوتی ہے، تقدیر سے انکار کریں تو اس میں بھی قباحت لگتی ہے. اب اسلام کا موقف کیا ہے؟ انسان کو کم جانکاری ہی دی گئی ہے. ہر بات کو سمجھ لینا اتنا آسان نہیں ہے. یہ آدمی کے بس کی بات نہیں ہے. ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ذرا غور کیجئے، تقدیر کے اوپر بھروسہ کرنے سے، اسلام کے بتائے ہوئے طریقے سے بھروسہ کرنے سے انسانیت کی بھلائی ہے. انسانیت کو کیا حاصل ہوتا ہے اگر تقدیر پر بھروسہ کریں؟ تقدیر سے انکار کرنے والوں کی بنسبت تقدیر پر بھروسہ کرنے والے اس دنیا میں زیادہ بھلائی پاتے ہیں. اسلام تقدیر پر ایمان لانے کا جو سبق دیتا ہے اسے بھی سمجھ لیجئے. جو کچھ گزر چکا ہو اس کا الزام ہی تقدیر پر لگنا چاہیے. جو ہونے والا ہو اس معاملے میں سمجھ لینا ہے کہ تقدیر نہیں ہے. جو کچھ معاملہ ہو چکا ہو اس بارے میں کیا بولنا ہے؟ مثلا میں آ کر بیٹھ چکا ہوں، یہ تقدیر ہے. یہ سب جو ہے آپ سمجھ گئے نا، آپ سب جو آ کر بیٹھے ہوئے ہیں یہ تقدیر ہے. اور یہاں آپ سب نے ایک کپ کافی بھی پی لی ہے، یہی تقدیر ہے. سمجھے کہ نہیں؟ دوسری بار بھی آپ کافی پی سکیں گے، یہ تقدیر نہیں. بس جو پی چکے ہیں وہی مقدر تھا. بس سمجھ لیجئے اسلام اس معاملے میں یہی کہتا ہے جو کچھ بھی گزر چکا ہے اس پر چاہو تو تقدیر کا سہارا لے لو. آنے والے زمانے کے بارے میں تم نہیں جانتے ہو کہ کیا ہونے والا ہے، لہذا عمل ایسا کرو کہ تقدیر ہی نہیں. ہماری ترقی میں اسلام کبھی آڑے نہیں آتا. جو بھی ہو چکا ہو اس کے بارے میں سوچ لو کہ تقدیر میں تھا. جو کچھ بھی ہونے والا ہو اس معاملے میں تقدیر سے بے نیاز ہو کر بس کام کرتے چلو، اپنا کام کرو، ہاتھ پر ہاتھ باندھے بیٹھے نہ رہو. اگر کم نتیجہ حاصل ہوتا ہے سمجھ لو کہ بس اتنا ہی مقدر میں تھا. دن بھر جستجو کرو، جتنی ہو سکے محنت کرو. اگر پھل نہیں ملتا ہے تو گھر آ کر رات میں سوچ لیا کرو چلو آج اللہ نے تقدیر اتنی ہی لکھی تھی، لیکن کب؟ ہو چکنے کے بعد، ناکام ہونے کے بعد سوچیں گے. یا کامیابی پر بھی سوچنا چاہیے. اگر ناکام ہوتے ہیں تو بھی سوچنا چاہیے، کامیاب ہوتے ہیں تو بھی اللہ نے کامیابی لکھی تھی. یہ طریقہ ہو. آپ ایسا سوچیں گے تو کیا حاصل ہوگا آپ کو پتا بھی ہے. ہر قسم کی پریشانیوں سے ہم جلد از جلد چھٹکارا پا لیں گے. میرے پاس 10 کروڑ روپے جمع شدہ ہیں، میری برسوں کی محنت کا پھل ہے. پورے کا پورا نقصان ہو چکا. اب بتائیے میری حالت کیا ہوگی؟ پورے 10 کروڑ روپے میری پوری لائف کی پونجی، قربانیوں کا سرمایہ ہے. وہ پورے 10 کروڑ روپے یہ پورے کے پورے ایک لخت ہاتھ سے نکل چکے. سوچئے مجھ پر کیا بیتے گی. پورا سرمایہ میرے 10 کروڑ روپے پورے کے پورے چلے گئے، سب کچھ لٹ گیا. اس طرح پاگل بن کر بکنے لگوں گا. میری پوری زندگی کا سرمایہ تھا، زندگی بھر کی محنت کی کمائی تھی. اب میرے پاس پھوٹی کوڑی نہ رہی، گھر سے گلی میں کھڑا ہو گیا. میری حالت کیا بن جائے گی؟ میرے پیسے چلے گئے، پورے پیسے فنا ہو گئے، پورے 10 کروڑ. ہائے رے ہائے، میری یہ حالت ہوگی کہ نہیں؟ میں ایسے میں اگر تقدیر کا سہارا لوں تو دیکھیے مجھ پر جو بن پڑا وہ تو کر چکا. اللہ نے نہیں چاہا چھوڑیے، اب کیا ہے. آتے ہوئے تو لے کر نہیں آئے تھے. اس طرح سے اگر میں سوچوں گا، خاموشی سے کام پر لگ جاؤں گا، آگے کی کوشش ہوگی، نقصان جو ہو چکا اس کی تلافی.
उस नुकसान की तलाफी यूं कर सकते हैं, उसका सारा बोझ तकदीर पर डाल दिया करें। नुकसान ख्वाह कितना ही बड़ा क्यों ना हो, हमारे वालिद का इंतकाल हो जाता है। छोटी उम्र वाला हमारा अपना बच्चा जिसे लाडो प्यार से पाला था, अल्लाह को प्यारा हो जाता है। अगर बच्चे की याद में होश और हवास खोकर आवाजारी करें तो हम भी अल्लाह को प्यारे हो जाएंगे। नतीजा और क्या होगा? हम अगर तकदीर का सहारा लें, तसल्ली मिलेगी, हमने अपनी हद तक कोशिश कर ली। इंसान के बस तक जो कुछ करना है हमने कर दिया, कसर न छोड़ी। उससे ज्यादा हम कर ही क्या सकते थे, अब छोड़ो भी। हम ऐसा सोचेंगे तो फिर 2 दिनों में संभल जाएंगे, बस अपने कामों में लग जाएंगे। इसीलिए देखिए, हिंदुस्तान में खुदकशी जिन्होंने की है उन लोगों पर जांच हुई, सरकारी तौर पर एक जांच हुई। तफसीली तौर पर हालात का जायजा लिया जाता है, इससे हमें कई बातें मालूम होती हैं। कितनी औरतें खुदकशी करने वालों में थे, मर्द कितने थे, गरीब कितने थे, अमीर लोग कितने थे, पढ़े लिखे कितने, अनपढ़ कितने, ये तमाम मामलात एकजा की गई। इस तरह बहुत सी वैरायटियों को लिया गया। इनमें से मजहबी तौर पर जो हिसाब मिला, हिंदुस्तान में बिल्कुल बिल्कुल बहुत ही कम जो था, खुदकशी करने वाला समाज मुसलमानों का समाज था। जबकि दीगर हिंदुओं के बनिस्बत, ईसाइयों के बनिस्बत, बुद्ध मजहब के बनिस्बत, सिख मजहब वालों के बनिस्बत मुसलमानों ने ही कम तादाद में खुदकशी की थी। ताज्जुब हुआ कि वजह क्या है? ये क्या कि हर मजहब वालों के बनिस्बत उनकी तादाद कैसे कम है? मालो दौलत की कमी बेशी छोड़िए, खुदकशी करने वालों में मुसलमान क्यों कम तादाद में है? जब उसकी जांच पड़ताल हुई, इनका अपना मजहबी अकीदा इन्हें खुदकशी करने से रोकता है। जितनी भी परेशानी या नुकसान हो, अल्लाह की मर्जी समझकर छोड़ देते हैं। अब ऐसे में खुदकशी किस लिए? बर्दाश्त नहीं करने वाला ही खुदकशी करता है। नाकाबिल बर्दाश्त पेट का दर्द बस रस्सी पर लटक जाता है, क्योंकि उसे तकदीर पर भरोसा नहीं है। हम जितना कर सकते थे कर चुके, अल्लाह की रजा बस यही है, जो होना है होने दीजिए। यूं सोच लेते हैं तो इस पेट के दर्द को बर्दाश्त कर लेने की कुव्वत इरादी हमको हासिल हो जाती है। तकलीफ को बर्दाश्त करने की ताकत हमारे दिल को हासिल हो जाती है। लिहाजा तकदीर पर भरोसा करना कितना मुफीद साबित हुआ देखिए। ये फलसफा मेरा कहा हुआ नहीं है, खुद अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, लिकैरा तासमु अल्लाह मा फातकुम, तुम्हारा जो नुकसान हो चुका, जो खो चुका, उसके लिए तुम्हें अफसोस ना हो, इसीलिए मैंने तकदीर की बुनियाद रखी है। अल्लाह ताला का फरमान है, वला तकरबू बिमा आताकुम, तुमको जो दिया जाता है उस पर मगरूर ना होने के लिए ही तकदीर रखी है। मैं एक गरीब आदमी हूं, मुसाफिर आदमी हूं, मुझे लेकर हिंदुस्तान का वजीर आजम बना देते, प्रधानमंत्री का मौका दिया गया बस इसी तरह बताइए मेरा क्या हाल होगा? मगरूरी पैदा होगी कि नहीं? मुझ जैसे एक मामूली से आदमी को अचानक वजीर आजम बना दे तो मुझे कैसा लगेगा? आपे से बाहर हो जाऊंगा, फूला ना समाऊंगा। वो हालत हमारी नहीं होनी चाहिए। तो अगर हम तकदीर पर भरोसा कर ले, हमारी क्या हैसियत, उसकी देन है। हम क्या कभी ओहदे के पीछे थे? इस तरह से खुद पर काबू पा जाएंगे, मगरूर ना होंगे। हमको अगर नाकाबिल बर्दाश्त नुकसान पहुंचता है तो ऐसी सोच हमारे लिए दवा बन जाएगी। अगर हमें नाकाबिल बर्दाश्त खुशी मिलती है तो आप मगरूर न बनेंगे, क्योंकि मगरूरी भी तो एक बीमारी ही है। मगरूरी की वजह से भी आदमी मेंटल बन जाता है। हमारी बेहद खुशी भी दिमाग को नुकसान पहुंचा सकती है। जानते हो मैं कितना बड़ा आदमी हूँ, मैं वजीर आजम बन गया हूँ। आप से बाहर होना जाहिर होता है हमेशा। यही अगर तकदीर पर भरोसा करने वाला हो तो ऐसा कभी ना होगा। तकदीर को मानने वाला यही समझेगा, जो कुछ करना था हम कर चुके, जो मिला अल्लाह की मर्जी है। हम ऐसा सोच ले तो हर हाल में एतदाल कायम रखेंगे, खैर जो मिला सब अल्लाह की इनायत थी। ऐसी सोच हमें संभाला देती है। बताइए तकदीर पर भरोसा करने से हमें क्या मिला? इस्लामी नजरिए से भरोसा करते हैं तो दूसरे मजहबों के अकायद यूं के तकदीर है तो क्यों मेहनत करें, इलाज मत करो, ऐसे भी अकायद दीगर समाजों के हैं। पेट का दर्द हो तो डॉक्टर के पास मत जाइए, जब उसे दूर होना है हो जाएगा, जाइए। हमारा इस्लाम ये नहीं कहता। ये सब करने के बाद ही तकदीर पर भरोसा करो। अपने काम तुम ऐसे करो कि तकदीर नहीं है, पता चला कि मुस्तकबिल से मुताल्लिक तकदीर नहीं है। ऐसे अपने काम करो। मुझे ये जानना है, दुआ से मुताल्लिक भी हमारे कुछ लोग यूं सोचते हैं, हम क्यों दुआ मांगे, अल्लाह जानता है जो देना है वही देगा। ऐसी बहस करते। दुनियावी मामलों में भी ऐसा ही कीजिए। दुनिया के लिए दुकान खोले बैठे, क्यों? पैसे आने हो तो खुद आ जाएंगे, घर में बैठे रहो। इस मामले में ये लोग कभी तकदीर की बात नहीं करते। इबादत का, दीन का मसला आए तो उनके यहाँ वो अल्लाह चाहे तो हो जाएगी, ये जवाब मिलेगा। तो फिर क्यों दुकान खोलने जाते हो, बैठे रहो, पैसे आ जाएंगे। हम ऐसे मामलों में कभी चूक नहीं करते। बस आदमी जो है जानबूझकर मुंतक बगाड़ने के लिए तकदीर का मसला उठाता है। हम हकीकत को देखें तो तकदीर में भलाई जरूर है, बस हम इतना ही कह सकते हैं। ये नहीं कि इस मसले में तजाद है, ये लॉजिक है, हमारे समझ से बाहर की है, बिल्कुल बाहर की है।